अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर मेरा कासिम है और मैंने रिसेंटली ही इनफैक्ट 2020 में मैंने अपना पार्ट 1 रेडियोलॉजी में जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने क्लियर किया था। और उसके बाद क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा एफर्ट करनी पड़ी थी, क्योंकि ना ही मेरे जो जाने वाले थे उनमें से किसी ने भी जो पार्ट 1 था वो रेडियोलॉजी में क्लियर किया था, एक्सेप्ट मेरी एक सीनियर थी डॉक्टर जवेरिया, उन्होंने मेरी बहुत हेल्प की थी। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे जो सारी एफर्ट होती है वो आपकी ही होती है। और मैं ये बताने में बिल्कुल भी और ये शर्म एम्बेरस नहीं होती कि मैंने जो है अपनी ऑलमोस्ट आई गेस फोर्थ अटैम्प्ट में मैंने जो है अपना पार्ट 1 निकाला है। और आप समझ सकते हैं कि मल्टीपल सेटबैक्स के बाद जो है वो मुझे ज़रूर कोई ना कोई मेरे पास ऐसी स्ट्रेटजी होगी जो मैंने जो है वो अपनी फोर्थ एटलीस्ट अटैम्प्ट में जो है वो क्लियर कर लिया। ये बात। और पहले इसमें से दूसरी बात ये है कि जो मैं एक बात ज़रूर अपने इस प्लेटफॉर्म से करना चाहूँगी, कि कभी भी इमेच्योर अटैम्प्ट ना दें। जो मैंने अपनी फर्स्ट अटैम्प्ट दी थी वो मैंने अप्रैल 2019 में और 2019 में दी थी। इमेच्योर बिल्कुल भी जो होता है ना कि एग्जाम में पेपर कर देखते हैं क्या बनता है ना, पेपर का पता लग जाता है, ये बिल्कुल गलत कॉन्सेप्ट है, इससे बिल्कुल बाहर आ जाए और अपने फुल प्रिपरेशन के साथ जो है वो आप पार्ट 1 में अपीयर हो या किसी भी एग्जाम में। ये रूल नंबर 1 अपना माइंड में रख लें। ये होगा कि मैं अभी सोचूंगी, देखूँ किस तरह का पैटर्न आएगा। पैटर्न चेंज हो सकता है, क्वेश्चन बैंक्स जो हैं वो चेंज होते हैं, हर रोज़ नए नए क्वेश्चन आते हैं। यू नेवर नो कि जो है इस पैटर्न को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। और इसकी मेन वजह यही थी कि मैं जो थी अपनी साथ साथ मैं एक एमओशिप कर रही थी। सून आफ्टर माई हाउस जॉब मैंने एक जो है वो फेडरल के सेटअप में लाहौर में ही एज ए सिनोलॉजिस्ट, क्योंकि वहाँ पे मैंने जॉब स्टार्ट कर दी थी, इसलिए मेरे लिए था कि मुझे क्योंकि इंटरेस्ट भी हो गया था रेडियोलॉजी में, इसलिए मैंने अपना पार्ट 1 जो है वो रेडियोलॉजी में क्लियर किया। यूजुअली ये कहा जाता है कि रेडियोलॉजी का जो पार्ट 1 होता है वो बहुत टफ होता है। वो लगता है ना कि हर चीज़ मुश्किल ही लगती है जब तक आपने की ना हो ना। तो मुझे भी ये लगता था, लेकिन अब मैंने चूँकि क्लियर कर लिया है, ये सब बातें होती हैं, कोई चीज़ मुश्किल नहीं होती। यू कैन डू एवरीथिंग वट एवर यू वांट, बट व्हाट डज मैटर कि कंसिस्टेंसी, हार्ड वर्क और बिलीव इन योरसेल्फ और माँ बाप की दुआएं और अल्लाह मियाँ से मदद, ये सबसे पहले चीज़ होती है। ठीक हो गया। तो आपको मेरे सामने ये स्टैक ऑफ बुक्स नज़र आ रहा होगा। मेरे जो राइट हैंड साइड पे हैं ये वो बुक्स हैं जो एसेंशियल हैं, जो कि एज आप कह सकते हैं कि वो टेक्स्ट बुक कह लें आप, जो कि पार्ट 1 के लिए बहुत नेसेसरी हैं। और ये लेफ़्ट साइड पे जो है वो बुक्स हैं जो की बुक्स कह लें या बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जिन्होंने मेरी ना साइड पे मदद की है, एज जो नेसेसरी कह लें आप, बल्कि इम्पॉर्टेंट चीज़ थी ये मेरे लिए। तो मैंने ये ग्रुप बनाया था क्योंकि मुझे प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिली थी। मैंने मल्टीपल अटैम्प्ट्स के बाद सीखा था कि क्योंकि अक्सर मैं MCQs जो थे मैं जानती थी, कीज़ मुझे लगता था कि जो मैंने कीज़ पढ़ी होती थी ना, बात तो यही होता है, जब मैंने कीज़ वहाँ पे देखी थी तो मुझे लगता था कि बिल्कुल मेरा एक्यूरेट आंसर है, करेक्ट आंसर है। और जब मैं घर आके मेरा रिज़ल्ट आता था तो मुझे लगता था कि वो ये क्या हो गया। मैंने तो ये मार्क किया था। बेसिक वजह क्या है इसके पीछे, क्यों हमें ये मतलब सेटबैक्स मिलते हैं, क्यों हमारे जो MCQs रॉन्ग हो जाते हैं, ये मैं सब अपनी वीडियो में बताऊँगी। इस इंट्रोडक्टरी वीडियो में मैं सिर्फ इतना बताऊँगी कि आपको बुक्स कौन कौन सी लेनी है। अब चूँकि 2020 में मैंने क्लियर किया था जुलाई में, तो आई गेस 2 साल हो गए हैं। तो मज़े की बात यह है कि मुझे इंडक्शन नहीं मिली अभी तक, क्योंकि मेरे पास CIP का नहीं था एक्सपीरियंस। तो प्राइवेट में अप्लाई कर रही हूँ, लेकिन लेकिन देखिए अल्लाह को क्या मंजूर होता है। उसी वक्त मैंने डिसाइड कर लिया था कि मैं ग्रुप बनाऊँगी जिसमें मैं अपने तमाम जो है अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करूँगी, क्योंकि मुझे बहुत सारे मैसेजेस आए थे। अब मैंने आप लोगों के लिए ग्रुप भी बनाया है। तो मुझे अपनी जॉब की वजह से मैंने साथ साथ एक और एग्ज़ाम की प्रिपरेशन भी शुरू की हुई थी, वो मैं अभी नहीं डिस्क्लोज़ कर सकती, तो इस वजह से मुझे टाइम नहीं मिला। तो अभी थोड़ा सा मुझे था कि बच्चों के बहुत से मैसेजेस आ रहे थे, मैंने कहा भी था कि मैं अपनी सेपरेट वीडियो बनाऊंगी। तो ये सब उनके लिए है कि जो इसी तरह जिनको गाइडेंस नहीं मिलती, तो दिस इज़ फॉर यू। सबसे पहले जो है मेरे पास ये पैथोलॉजी की BRS पैथोलॉजी की बुक है। इसमें ये जो आपको पैथो की बुक है, ये आई होप कि सबके पास होगी कि ये बुक चाहिए होती है, जिसमें हमने सिस्टमिक पैथोलॉजी करनी होती है। और ये आपने किस तरह करनी है, ये देखें आपको, हाँ मेरी बुक वाइट लग रही है, ये सॉरी जनरल है, वो 2 साल हो गए ना बुक नहीं खोली तो मुझे भूल गया। सिस्टमिक ये है, जनरल पैथो है। ये देखिए इसमें से जो क्या क्या करना है, कैसे करना है, कौन कौन सी चीज़ें पढ़ने वाली हैं, कौन सी नहीं, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में बताऊंगी। तो ये मेरे पास ये BRS की पैथो होगी। ये है फिजियो की बुक, ठीक है। आपने 2 चीज़ें करनी है, या तो आपने जो है फिजियो जो है BRS से कर लें इस बुक से, नहीं तो फिर आप जो है फ़र्स्ट एड उससे कर लें, ठीक है। फ़र्स्ट एड से कर लें या इधर से कर लें। अगर आपने फ़र्स्ट एड से करनी है तो ये जो टेबल्स है ना, ये आपने मस्ट करने हैं। फॉर एग्जांपल लेट मी टेल यू, लेट मी शो, ये वाला टेबल जिस तरह से ये है, ये ना इफेक्ट्स ऑफ डायरेटिक्स और नेफ्रॉन, इस तरह के वो मैं सब आपको बताऊंगी आपने किस किस तरह से करने हैं। ये होगी एक बुक।
یہ ایمبریو کے لیے آپ نے یہ والی پڑھ لینی ہے، یہ میں نے اپنے اٹیمپٹس میں کی تھی. لیکن یہ بتاتی ہوں اگر آپ کی یہ منٹ ہے یہ تو آپ کے ہم اس میں پڑھتے ہیں، یہ ضرورت نہیں ہے. ایک منٹ ہے. مین جو ہماری بک ہے وہ یہ ہے کلینکل انیٹمی. بچے کہہ رہے تھے کہ ہمیں یہ بک دکھا دیں تو یہ دیکھ لیں. میں نے تو یہ والی پڑھی تھی انیٹمی شارٹ سنیل نا. جو بگ سنیل تھی وہ میرے پاس دور پڑی ہوئی ہے تو میں نیکسٹ بلاگ میں وہ جو ہے ویڈیو میں وہ اپلوڈ کر دکھا دوں گی آپ کو. تو یہ بھی کس طرح پڑھنی ہے، کیا کیسی بچے کہتے ہیں کہ نروس پڑھنی ہے، کیا کیا پڑھنا ہے، آرٹریز کے پاتھ ویز پڑھنے ہیں، کیا کیا پڑھنا ہے کیا کیا نہیں، وہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیوز میں بتاؤں گی. تو انیٹمی کی یہ والی بک ہے. اور یہ جو ہے نا جس کو بائبل آف پارٹ 1 کہا جاتا ہے، یہ میں نے اتنی دفعہ پڑھ چکی تھی کہ بس اس کو بس نا اپنی بہت اچھے سے کرنی ہے. یہ والی بک نا یہ دیکھ لو. سسٹمک پیتھو آپ نے اس میں سے کرنی ہے، جنرل پیتھو BRS سے کرنی ہے، سسٹمک پیتھو اس میں سے کرنی ہے. میں آپ کو سب بتاؤں گی اس طرح کرنا ہے. اس بک کی حالت دیکھ لیں آپ. یہ اور تنویر نوٹس ہیں، یہ آپ کو پتہ ہوگا. ایک دفعہ بک کور کرنے کے بعد آپ نے یہ تنویر نوٹس، کیونکہ اس میں نا امپورٹنٹ چیز ہے، اس میں نیورو کافی اچھی دی ہوئی ہے، یہ آپ اس میں سے کر سکتے ہیں. یہ ہے ریڈنگ نوٹس، یہ لائف سیونگ ہے میرے لیے. کیوں؟ کیونکہ اس میں جو ہے ایک SK پرل جو ہے گولڈن فائلز کے نام سے آتی ہیں وہ بک ہے، اور ایک یہ والی ریڈنگ نوٹس ہے. فرسٹ اٹیمپٹس میں نے وہ کی تھی، لیکن جو میچور اٹیمپٹس میں نے اس سے کیا تھا. یہ ساری آپ نے کرنی ہوتی ہے، کچھ بھی اس میں سے اسکپ نہیں کرنا. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، یہ جو ہے ہمارے پاس ایٹلس، اس کو تو آپ نے گھول کے پی جانا ہے. مطلب کچھ بھی چیز آپ نے کرنی ہے، کچھ بھی پڑھنا ہے آپ نے، اس کو دیکھنا مت بھولیں. یہ بہت لازمی ہے. ٹھیک ہے. MCQs آتے ہیں کہ یہ کون سی ہے فورامین اویل میں سے کون کون سی نروس پاس ہوتی ہیں، یہ سب چیزیں کون سے فوسا میں ہوتی ہیں. یہ سب چیزیں جب آپ نے ایک دفعہ نظروں سے چیزیں گزری ہوں گی نا تو آپ اسی لیے کر لیں گے. میں تو بار بار دیکھتی تھی اس کو، ہر چیز دیکھتی تھی نا. یہ دیکھیں ہر چیز اس میں سے میں نے دیکھی ہوئی ہے، تو آپ نے یہ لازمی کرنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی، ان سب کے علاوہ جو ہے جو میں نے بکس ابھی بتائی ہیں، اس کے علاوہ جب میں نیٹ میں پڑھتی تھی تو مجھے آپ کو پتہ ہے کہ وہ ایک وولاٹائل سا ایک سبجیکٹ ہے جو کہ آپ کو بھول جاتا ہے، بار بار اس کو ریوائز کرنا پڑتا ہے. تو یہ جو تھا میں اس طرح کے نوٹس بنا لیتی تھی. فار ایگزامپل یہ سینڈنگ کالون کے ہیں، بلڈ سپلائز کی کون سی ہے، وین کون سی ہے، نرو کون سی اس کو جاتی ہے، ٹرانسفرس کالون ہے. لینتھ سچ امپورٹنٹ نہیں ہے، لیکن آپ کو پتہ نہیں ہوتا کیونکہ آپ کو ہر اینگل سے پریپریشن کرنی پڑتی ہے. تو بس ایک رف سائڈ اس کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیمف نوڈ کہاں پہ جاتے ہیں، یہ سب چیزیں آپ نے اس میں کرنی ہے. ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے، یہ صرف ایز اے انٹروڈکٹری تھا، ایک ویڈیو تھی. تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ نے نوٹس کس طرح بنانے ہیں، اور انڈیویجول ایک بک کا میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ نے کس طرح پریپریشن کرنی ہے، اور کسٹم پنکس کون کون سے کرنے ہیں. اور ایک بہت اچھا گروپ ہے جو میں نے خود وہاں سے ہیلپ لی تھی، FCPS جو ہے FCPS 2005 سے 2000 مجھے نام بھی اس کا بھول گیا، یہ والا جو سر SK کا ہے، وہاں سے بھی ٹو بی ویری آنیسٹ میں نے ایک MCQ جس پہ بھی مجھے ڈاؤٹ ہوتا تھا. ایون کہ اپنی جو میں نے لاسٹ ٹائم تھی میں نے ایک MCQ وہاں سے مطلب دیکھا ہوا تھا نا، لکھا ہوا تھا وہاں پہ، لکھ کے چیک کیا ہوا تھا، اس پہ ڈسکشنس دیکھی ہوئی تھی، اور پھر مجھے جو ایکوریٹ کر لگتا تھا تو میں نے اس پہ کیا ہوا ہے. تو بس بات یہی ہے کہ محنت سے ہر چیز ملتی ہے، محنت کے بغیر کچھ نہیں ملتا. جو میرے جو جاب میں جو کہتے ہیں نا کرونا بلیسنگ ان ڈسگائز والا سسٹم میرے ساتھ ہو گیا. کرونا میں 2020 میں مجھے 3 months کا آف ملا تھا، کیونکہ آرڈرس تھے کہ جو ہے وہ اسٹاف آپ نے پورا نہیں رکھنا، تو ہمیں 3 months کا آف ملا تھا. تو اس میں نے ٹو بی ویری آنیسٹ اللہ جانتا ہے کہ میں نے بہت زیادہ 18 آورس میں نے پڑھا تھا. اور یہ جو کہتے ہیں نا کہ میں نے نہیں اتنا دن میں 2 گھنٹے پڑھے تھے یا ایسے پڑھا تھا، بغیر پڑھے ہو گئے تھے، MCQs پڑھا تھا، وہ پھر زیادتی کرتے ہیں. آپ اپنے ساتھ بھی زیادتی کرتے ہیں جھوٹ بول کر، اور آپ کو مس گائڈ کر کر آپ لوگوں کے ساتھ بھی زیادتی کرتے ہیں. تو میرا آنیسٹ مشورہ یہی ہے کہ کوئی چیز جو ہے وہ کسی بھی چیز کے لیے شارٹ کٹ نہیں ہوتا. تو محنت کریں، انشاءاللہ آپ کو اپنی محنت کا پھل ضرور ملے گا. اور کوئی بھی کوئری، کوئی بھی کویسچن ہو تو آپ میری جو ہے وہ لازمی کمنٹ ڈاؤن کر دیں، تو میں اس کا یہ ویڈیو نیکسٹ کس پہ بناؤں. یا کوئی کوئریز ہو، کوئی کویسچن آپ نے پوچھنا ہو تو کائنڈلی مجھے ضرور بتائیں. آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.